अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर और मैं हूं अली डार। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि नाजरीन जो ख़बरें हैं वो बहुत बड़ी हैं, बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं। पाक फ़ौज के सरबरा जनरल आसिम मुनीर इस वक्त ईरान में मौजूद हैं। शायद आपने ख़बर देखी हो, 2 रोज़ा उनका ये सरकारी दौरा है और बहुत सारी अहम मुलाकातें इस दौरे पर अब तक वो कर चुके हैं और बहुत सारी अहम मुलाकातें उन्होंने अभी करनी हैं। क्या मिशन है, क्यों वहाँ पर गए, तमाम चीज़ें आपको एक्सप्लेन करता हूँ, पूरा मामला आपको बताता हूँ कि आखिर वो वहाँ पर क्यों गए हैं। जबकि दूसरी चीज़ ये है कि जाने से पहले हमने देखा कि अफ़गानिस्तान के हवाले से आर्मी चीफ ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया। कुछ शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया पाक फ़ौज की जानिब से और कहा गया कि TTP जो है उनकी जो महफूज पनाह गाहें हैं वो अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, जो आज़ादाना कार्रवाइयाँ कर रही हैं और उस हवाले से बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं पाक फ़ौज के अंदर। और उससे पहले हमने देखा कि योग में भी जो है वो दहशतगर्दी की बहुत बड़ी कार्रवाई वहां पर हुई। इस हवाले से बहुत सारी इंपॉर्टेंट पेशरफ्त हुई। उन्होंने विजिट किया गैरिजन कर, वहां पर उनको ब्रीफिंग भी दी गई। तमाम तफसीलात आपको बताता हूं। जबकि आज हम देख रहे हैं कि वज़ीर दिफा जो है पाकिस्तान के ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दिया अफगानिस्तान के हवाले से और उन्होंने भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। आखिर इसकी नौबत क्यों पेश आ गई है, मामला बहुत इंपॉर्टेंट है, डेवलपमेंट्स बहुत बड़ी हैं। जबकि इससे पहले गुज़िश्ता रोज़ एक खबर सामने आई, वो ये आई कि हमारे जो सदर हैं आरिफ अलवी साहब, उन्होंने मुलाकात की है ईरान के सफ़ीर से। उस अहम मुलाकात के अंदर उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया और पाकिस्तान का सदर अगर एक बयान जारी कर रहा है तो उसको दुनिया भर में रिपोर्ट किया जाता है, देखा जाता है। वो बयान में आपको बताता हूं कि उन्होंने आखिर क्या अहम बात की। सबसे पहली चीज़ ये कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर इस वक्त ईरान में मौजूद हैं। 2 रोज़ा उनका ये सरकारी दौरा है और इसमें उन्होंने बहुत सारी अहम मुलाकातें जो हैं फ़ौजी क़यादत से वहाँ पर ईरान की और जो उनकी सिविल क़यादत है उनसे उन्होंने मुलाकातें करनी है, जिसका एजेंडा जो बताया जा रहा है वो है डिफेंस के हवाले से, यानी कि दिफाई मामलात जो हैं, जो सिक्योरिटी के अहम मामलात हैं उस पर जो है वो डिस्कशन होगी। इसके अलावा ताल्लुकात की मजबूती, ख़ास तौर पर ये जो चीज़ है ये इसमें शामिल है कि ये एजेंडा वहाँ पर वो लेकर गए हैं और वहाँ से भी एक्सपेक्टेड ये है कि इन अहम मामलात पर जो है वो बात की जाएगी। अब तक की जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है, जो खबर इस वीडियो के बनाए जाने तक मेरे सामने मौजूद है, वो ये है कि मुलाकात हो चुकी है आर्मी चीफ की ईरान के आर्मी चीफ से, जो उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं हुसैन बाकरी, उनसे मुलाकात वो कर चुके हैं। जिसमें जो चीज़ें अभी तक सामने आ सकी हैं नाजरीन, उसमें बताया गया कि जो दिफा के मामलात हैं, डिफेंस के जो मामलात हैं वो ज़ेर बहस ज़रूर आए। इसके अलावा सिक्योरिटी पर खासी डिस्कशन की गई है दोनों ममालिक की जानिब से, अस्करी तरबियत पर भी बातचीत की गई है और इसके अलावा जो मुख्तलिफ शोबों में ताउन है उसको भी डिस्कस किया गया है इस मुलाकात के अंदर। जबकि 2 तरफ़ा जो रवाबित हैं उसको बढ़ाने के हवाले से इत्तफाक किया गया है दोनों जानिब से। ये इस मुलाकात की अभी तक की जो कहानी है वो सामने आ सकी है और अभी मजीद अहम मुलाकातें 2 रोज़ के अंदर उन्होंने वहाँ की सिविल क़यादत से करनी है, जिस पर दुनिया भर की नज़रें इस वक्त लगी हैं कि पड़ोसी ममालिक, बरादर इस्लामी ममालिक एक दूसरे से कुर्बतें बढ़ा रहे हैं। उनका सिपा सलार इस वक्त ईरान के अंदर मौजूद है, वहाँ पर जाकर वो ऐसी मीटिंग्स कर रहे हैं। सबसे अहम चीज़ कि दहशत गर्दी को कैसे टैकल करना है दोनों ममालिक ने, ईरान ने और पाकिस्तान ने, कैसे इस खत्ते में जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, जो गड़बड़ मामलात हैं जो करवाए जा रहे हैं किसी तीसरी ताकत की जानिब से, उसे कैसे टैकल करना है, इसको ख़ास तौर पर डिस्कस किया जा रहा है। क्योंकि इस वक्त नाजरीन सबसे बड़ा चैलेंज सिक्योरिटी का है। ख़ास तौर पर अगर हम चाइना की बात करें, जो एक इत्तेहाद कायम रखना चाहता है ममालिक के साथ, CPEC के हवाले से जो है बहुत सारी बातें ज़ेर गर्दिश हैं और कुछ तीसरी ताकतें हैं जो इस खत्ते के अमन को नुकसान पहुंचाना चाह रही हैं। हमने देखा कि इससे पहले आसिम मुनीर जो आर्मी चीफ हैं पाकिस्तान के, उन्होंने विजिट किया कोयटा गैरिजन का, वहां पर उनको तमाम तर जो योग में वाक़या हुआ दहशतगर्दी का, उस हवाले से उनको डिटेल्ड ब्रीफ किया गया। जिसके बाद बहुत ही अहम स्टेटमेंट सामने आता है आर्मी चीफ की जानिब से, ISPR के तर्जुमान उनकी जानिब से वो बताया जाता है कि जी TTP पाकिस्तान जो है उनकी महफूज पनाह गाहें अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं, वहाँ से वो आज़ादाना कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और वहाँ के हुकाम जो हैं वो उसके ख़िलाफ़ जो ठोस इक़दाम करने चाहिए, उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ करनी चाहिए वो उनकी जानिब से है जो नहीं की जा रही। अगर उनको ना रोका गया तो हम ये हक़ रखते हैं कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो मुस्बत किस्म की जो है, ठोस किस्म की जो है, मुँह तोड़ किस्म की जो है वो कार्रवाई की जानी चाहिए। इसको किसी तौर पर भी जो है वो कबूल नहीं किया जाएगा कि एक ज़मीन हमारे पड़ोस में मौजूद है और वहाँ से हम पर जो है आए रोज़ हमले किए जाते हैं। तो अफ़गान शहरियों की जो इन्वॉल्वमेंट है पाकिस्तान के अंदर, उस पर हमें जो है वो शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ये हो गया नाज़रीन आर्मी चीफ का बयान। इसके बाद
جو وزیر دفاع ہیں پاکستان کے خواجہ آصف، وہ بھی آج ایک دم سے ایک ٹویٹ کر دیتے ہیں، اور وہ ٹویٹ کر کے سیکنڈ کرتے ہیں آرمی چیف کی بات کو، جو ایک پالیسی بیان سمجھ لیں آپ، وہ ان کی جانب سے جاری کیا جاتا ہے، جس پہ وہ کلیئرلی بات کرتے ہیں کہ افغانستان ہمسایہ اور برادر ملک ہونے کا جو حق ہے وہ ادا نہیں کر رہا، دوحہ معاہدے کی پاسداری نہیں کی جا رہی، 50 سے 60 لاکھ افغانی جو ہیں وہ پچھلے 40-50 سال سے پاکستان میں رہ رہے ہیں، اپنے حقوق وہاں پر وہ یوٹیلائز کر رہے ہیں، ان کے حقوقوں کو وہاں پر دیے جا رہے ہیں، جبکہ پاکستان کہ جو خون بہانے والے ہیں پاکستانیوں کا، آپ کی سرزمین پہ جو ہے وہ لوگ رہ رہے ہیں۔ ابھی بہت اہم سٹیٹمنٹ ہے یہ ناظرین، وہی چیز ہے جس کا ذکر ہم نے متعدد بار اپنی پرانی ویڈیوز میں، جو آپ ہمارے میں سے اس وقت موجود ہیں ریگولر، ہمارے جو روز کی بنیاد پر ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں، وہ یہ بات جانتے ہیں کہ ہم اکثر یہ بات یہاں پر کرتے ہیں کہ افغانستان ایک وہ ملک ہے، ایک وہ خطہ ہے جس کو جان بوجھ کر ڈسپیوٹڈ چھوڑا گیا ہے، ڈسپیوٹڈ بنایا گیا ہے، امریکہ نکل گیا، ان کا انخلا مکمل ہو گیا، وڈرال کر لیا ان کی فورسز نے، لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ سب نے کہا جی فتح ہو گیا، ایران وہاں پر جو ہے وہ جنگ جیت گئے ہیں، بہت ساری باتیں، لیکن یہاں پر ان کو پرابلم کریٹ کرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، جس کے اثرات ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان پر پڑیں گے، اس کے اثرات چائنا پر بھی پڑ سکتے ہیں، اور جو قریبی ان کے ممالک موجود ہیں، نیبرنگ کنٹریز ہیں، ان پر اس کے اثرات ڈیفینیٹلی پڑیں گے۔ اور اب یہ چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں کہ یہ ان کی سرزمین جو ہے اس کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ خبر کل کی بھی تھی کہ بہت سارے افغانی واپس ہزاروں کی تعداد میں یہاں سے جا رہے ہیں، جو کہ بہت ہی اچھی بات ہے، اپنے ملک میں ان کو واپس جانا چاہیے۔ اگر مہنگائی کا وہ بہانہ بناتے ہیں کہ مہنگائی بہت ہے یا کچھ اور مسئلے یہاں پر ہیں جس وجہ سے ان کو یہاں سے واپس جانا پڑ گیا ہے، تو یہ ایک بہت ہی پلس پوائنٹ ہے پاکستان کے لیے۔ پاکستان مزید بوجھ جو ہے وہ یقینی طور پر کسی اور ملک کا وہ برداشت نہیں کر سکتا، وہ اپنے ہی معاملات اگر سارٹ آؤٹ کر لے تو بہت بڑی یہ اچیومنٹ ہوگی۔ اب اس جو انریسٹ ہے اس کا ڈیفینیٹلی جو اثر پڑتا ہے وہ پاکستان اور ایران کے تعلقات پر پڑتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کبھی پاکستان کے بارڈر پر جو ہے وہ کلیشز ہوتے ہیں، کبھی ایران کے بارڈر پر کلیشز ہوتے ہیں، کبھی کوئی تیسری طاقت یہاں پر ایسی کارروائیاں کرتی ہے سرحد پار سے جو دونوں ممالک کے درمیان تناؤ پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ کون ہے جو دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو متاثر کرنا چاہتا ہے، اور یہ وزٹ جو آرمی چیف کا ہے یہ نہایت اہم ہے ناظرین۔ اس کے علاوہ تیسری جو ڈیولپمنٹ جس کا میں نے آپ سے آغاز میں ذکر کیا کہ عارف علوی نے ایک بہت ہی اہم بیان دیا ہے۔ عارف علوی صاحب جو پاکستان کے پریزیڈنٹ ہیں، ان کا بیان سامنے آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پابندیوں کے باوجود ایران کی جو ترقی ہے، جو ایران ترقی کر رہا ہے، اس پر ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے۔ یہ ملاقات کی ہے انہوں نے ایران کے نئے سفیر سے، اور اس میں انہوں نے اس بیان کو جاری کیا، اور اس وقت انٹرنیشنل میڈیا پر ان کا بیان چل رہا ہے کہ پاکستان کا جو صدر ہے وہ یہ بات کر رہا ہے ایران کے حوالے سے کہ سینکشنز کے باوجود ایران مسلسل جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو اقتصادی تعاون ہے اور اس پر زور ہمیں دینا چاہیے، اس کو ہمیں بڑھانے پر جو ہے وہ مزید کام کرنا چاہیے، اس کا جائزہ لیا گیا اقتصادی تعاون کے حوالے سے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ریسنٹلی بارڈر مارکیٹ جو ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان وہ کھول دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو بجلی کے معاہدے ہیں وہ کیے گئے ہیں، جو پاکستان کے وزیر اعظم تھے وہاں پر وہ گئے، اور وہاں سے ابراہیم رئیسی جو ہے ایران کے صدر وہ وہاں پر آئے، اور دنیا بھر نے اس کو دیکھا کہ دونوں ممالک کس طرح ایک دوسرے کے بہت قریب آ رہے ہیں، نئے معاہدے کر رہے ہیں اور نئے وینچرز پر کام کر رہے ہیں، مزید پلان کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں ناظرین جو بہت سارے ممالک کو ہضم نہیں ہو رہی۔ میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں جلدی سے، لیکن آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ ابراہیم رئیسی نے خاص طور پر جو ہے وہ اپنا سلام بھجوایا ہے پاکستانی حکام کے لیے، پریزیڈنٹ عارف علوی کے لیے۔ اب دونوں ممالک کے درمیان جو ریلیشنز ہیں، جو قربتیں آج کل ہم بڑھتی دیکھ رہے ہیں، یہ پاکستان اور ایران کے یا مسلم امہ کے جو دشمن ہیں ناظرین، ان کو یہ چیز بالکل بھی قبول نہیں ہے، اور اسی حوالے سے تیسری جو طاقتیں ہیں وہ اس پر بھرپور کام کر رہی ہیں، وہ پاکستان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہیں، وہ ایران کو سینکشنز کے نام پر بلیک میل کر رہی ہیں، لیکن ایران ہے کہ وہ ہر روز ایک نیا ایسا سٹیپ اٹھاتا ہے جسے دشمن کے جو دانت ہیں وہ کھٹے ہوتے ہیں، اور پاکستان بھی اپنے دوست ممالک کے ساتھ بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ تعلقات بنانے کی کوشش کرتا ہے، جو دشمنوں کو ہر روز ہم دیکھ رہے ہیں کہ مزید پریشان اور حیران کر رہی ہیں۔ خیر، ان کی جو وزٹ ہے اس حوالے سے اور بھی بہت ساری خبریں ایکسپیکٹڈ ہیں، آپ کو اپڈیٹ رکھا جائے گا۔ خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔